हेलो अस्सलाम वालेकुम माय साहब वीजे सोमी खान। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। जी आज मैं एक ख़ास मौजू के ऊपर लेके आई थी आज टॉपिक बेसिकली, और ये टॉपिक है जो आजकल ये चल रहा है मीडिया का, दुआ ज़ारा के मतलब या दुआ ज़ारा के मतलब। अब मैं ये गुफ्तगू करना चाहती हूँ कि ये जो हो रहा है आजकल, यानी कि ये जो सारी मीडिया गलत गलत चीज़ें कह रही है, तो मुझे लगता है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमें इस पाकिस्तानी माशरे का इज़्ज़त और एहतराम करना चाहिए, क्योंकि फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये चीज़ है कि जो दुआ ज़ारा है, बेशक वो अपनी मर्ज़ी से गई है, अपनी मर्ज़ी से गई है, पर वो एक गैंग का हिस्सा है जो जो उसको ट्रैप किया गया बेसिकली, जिसने ज़हीर और उसका पूरा गैंग जो है ना, उसने दुआ को ट्रैप किया था। तो उसको नहीं पता, ऑब्वियसली शी इज़ ओनली 14 ईयर्स की है, तो उसको ब्रेन वॉश, आपको पता है एक बच्ची जो 14 ईयर्स की है, अभी तक वो पूरी तरह ग्रो भी नहीं हुई, और जल्दी से वो ब्रेन वॉश हो जाती है, ऐसी बच्ची है। और जिधर से वो थोड़ा बहुत उनको मिलता है प्यार वगैरह जो भी होता है, जब मीठी मीठी बातें करके, तो ऑब्वियसली वो उस तरफ हो जाती है। ठीक है, ये जैसे भी उसका सिलसिला चल रहा था, साल या 1.5 साल से जैसे भी चल रहा था उन आपस में, तो यानी कि उसको ट्रैप किया गया बेसिकली। जो मैं कह रही थी कि उसको, जो दुआ ज़ारा है, उसको ट्रैप किया गया है। जी बिल्कुल। और वो कैसे, क्योंकि ये गई है बेशक अपनी मर्जी से, पर आगे उन्होंने, उनकी यही कोशिश रही है हमेशा कि वो आगे उसको बेच दे। राइट, वो क्यों नहीं अभी ये तक हुआ, क्योंकि उसके जो डैड है और मदर है, दोनों ने शोर डाल दिया था मीडिया के थ्रू कि हमारी बेटी किडनैप हुई है और हम चाहते ये वापस आ जाए हमारे पास। अब ये है कि क्या कहते हैं उसको, हम ये चाहते हैं पूरे अवाम से, यही रिक्वेस्ट है, यही इल्तिजा मेरी कि मीडिया के थ्रू और आप अपनी आवाज़ उठाए। बेशक मैं यूके में रहती हूँ, राइट, तो मैं ये चाहती हूँ कि सारी अवाम जो पाकिस्तान में, यूके में, जहाँ पर भी वो मुझे देख रहे हो, ओवरसीज़ देख रहे, जिधर भी देख रहे, कि अपनी आवाज़ उठाए। मीडिया के थ्रू कुछ भी हो सकता है, और क्योंकि हम जब ये एक्शन नहीं टेक करेंगे, क्या होगा कि ये केस क्लोज कर देंगे और आगे उसको बेचा जाएगा। ठीक है ना, तो हम ये नहीं चाहते कि ये ऐसे हो, बिकॉज ऑब्वियसली जिनकी बेटी है उसको एहसास है इस बात का, जिनकी नहीं भी, जैसे मेरी बेटी नहीं है, फिर भी मुझे एहसास है इस बात का कि एक बेटी की पूरे पाकिस्तान की इज्जत है। ठीक है ना, हमारे पूरे माशरे की इज्जत है। मेरे पाकिस्तान जो मेरे दिल में बसता है। ठीक है, और बेशक मैं यूके में रहती हूँ, पर ज़्यादातर मैं पाकिस्तान को पसंद करती हूँ, एक मुसलमान हो के, एक पाकिस्तानी हो के। आई एम प्राउड टू बी पाकिस्तानी। जी, आई एम प्राउड टू बी पाकिस्तानी। और मैं यही मानती हूँ कि जो पाकिस्तान की इज़्ज़त है वो हमारी इज़्ज़त है। जी, जो पाकिस्तान की लड़की है वो हमारी इज़्ज़त है। ऑब्वियसली हम एक पूरा एक माशरा है, इसलिए मैं ये बात कर रही थी कि ऑब्वियसली हमारी पाकिस्तान की इज़्ज़त है, तो हम चाहते हैं पूरी अवाम अपनी आवाज़ उठाए। जी, यही गुजारिश है मुझे पूरे पाकिस्तान से, यूके से, ओवरसीज़, जहाँ भी ये वीडियो मैं पहुँचा सकती हूँ, तो ज़रूर अपनी आवाज़ उठाए, क्योंकि हमें इंसाफ चाहिए। और पता नहीं कितने कितने लड़कियों के साथ ये जुल्म होता होगा, और जिस दोज़ख में ये जाती होगी लड़कियाँ। और ऑब्वियसली इसके दुआ ज़ारा के जो डैड ने चलो आवाज़ उठा ली, पर पता नहीं कितनी कितनी लड़कियाँ बेचारी मजबूर है, बेबस है, गरीब है, वो नहीं अफोर्ड कर सकती एक्शन लेने के लिए, कोर्ट में जाने का। सो मैं यही आप सबसे गुजारिश करूँगी, क्योंकि और हमने इस लड़की दुआ ज़ारा का एक्शन टेक कर लिया और हम कामयाब हो गए उसको अपने माँ बाप से मिलाने के लिए, और उसको अपने घर इज़्ज़त से हम भेज सके, तो हम अपने आप को पाकिस्तानी ज़रूर कहलाएंगे। और ऑब्वियसली अल्लाह ताला भी इसमें खुश होगा कि हमने इंसाफ दिलाया एक लड़की को, और आइंदा ये एक सबक बन जाएगा कि जो जितने लोग ये कर रहे गलत काम, लड़कियों को बेचते आगे पैसे कमाने का तरीका जो भी है, राइट, ये कभी होगा नहीं। और हम ये यानी कि ये वो ऐसे होगा कि
وہ آئندہ سے یعنی کہ سوچ سمجھ کے قدم اپنے اٹھائے گا تو ضرور، پر کیا کہتے ہیں اس کو کم، ہم نے یہی کوشش کرنی کہ جتنا کم ہو سکے نا، ابھی تو شروعات یہی کر سکتے کہ پوری عوام اپنی آواز اٹھائے، کیونکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایکچولی میں یہ کہہ رہی تھی کہ ہم مسلمان ہو کے میں بلیو نہیں کر سکتی تھی، چلو یو کے میں تو ایسے کام ہوتے رہتے ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں اس کو، پر ہمارے پاکستان میں بھی ایسے ہوتا ہے، انسرپرائزڈ کہ ایسے پاکستان میں کیوں ہو رہا ہے، کہ پیسے کمانے کا طریقہ ہے۔ I don't think so وہ حق حلال کی کمائی ہوتی بھی ہوگی یا نہیں، کتنی دیر تک وہ کما کے یہ ایسے بیچ کے یا پیسے یعنی کہ کماتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، تو ضرور جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ سے جو بھی یہ غلط کام کر رہے اللہ تعالیٰ سے ضرور ڈراؤ۔ obviously اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اور اس میں کوئی یعنی کہ کوئی اچھی بات نہیں ہے جو آپ لڑکیوں کے ساتھ کرتے ہو، آگے بیچ دیتے ہو۔ تو میں یہی آپ سے یہی گزارش کروں گی کہ ضرور اپنی آواز اٹھائے، اور سیکنڈلی جو ظہیر ہے obviously اس کو بھی سزا ہونی چاہیے، میں 100% اگری کرتی ہوں اس بات کو، اس کو سزا ہونی چاہیے۔ دعا ذرا اپنے گھر پر چل جائے، وہ اپنے یعنی کہ عزت سے اپنی زندگی گزارے اپنے مم اینڈ ڈیڈ کے ساتھ۔ اور جو ظہیر ہے میں یہی کہوں گی، یہی میری دعا ہے کہ جس کے ساتھ بھی شادی ہوتی ہے اس کی، بے شک وہ ہوتی بھی ہے نہیں یہ بھی نہیں پتہ، تو اور ہوتی بھی ہے، میں یہ دعا کروں گی اس کی بہت زیادہ بیٹیاں ہو، کل کو پھر اس کی بیٹیاں بھی آگے کوئی گینگ آتا ہے اس کو بیچتے، پھر اس کو احساس ہوگا، پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے، تکلیف کیا ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی جو بیٹی بیچنے میں آ جاتی ہے تو وہ کیا اس کو فیلنگ آتی ہے۔ تو یہ تو ابھی وقت بتائے گا، اللہ تعالیٰ وہ کہتا نہیں ہے نا what comes and that goes، basically what comes وہی ہوتا ہے جو آپ نے دنیا میں کیا ہوتا ہے۔ تو ضرور اپنی آواز اٹھائے، اور میری یہی گزارش ہے سب سے۔ اور دوسری بات یہ، آپ سب کو یہ نہیں لگتا کہ ان کے آپس میں کوئی کمیونیکیشن ہے ہی نہیں آپس میں؟ جب بھی وہ ویڈیو بناتے ہیں لائیو، اور وہ تھوڑا سا 2 منٹ کے لیے مسکرا دیتے ہیں، انٹرویو ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے، 2 منٹ کے لیے مسکرا دیتے ہیں، اور ان کے آپس میں کوئی کمیونیکیشن بھی نہیں ہے، بیکاز وہ پریٹینڈ کر رہے ہیں، پریٹینڈ کر رہے ہیں کہ وہ ساتھ میں ہیں، ان کی شادی ہوئی ہے۔ وہ ایک 14 سال کی بچی، آپ کو لگتا ہے اس کی شادی ہوئی ہوگی؟ I don't think so جی۔ تو بیسیکلی ایک وہ یوٹیوبر ہے جو اقرار اس کا نام ہے، تو اس نے سارے ثبوت، ایویڈنس سب کچھ اس کے پاس ہے کہ کیا کیا ہوا ہے دعا زارا کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو وہ ابھی انویسٹیگیٹ کر رہا ہے۔ اور ایک جو لڑکی آتی ہے یوٹیوب پہ، ایک لڑکی آتی ہے زنیرہ یوٹیوب پر، وہ اتنا غلط بولتی ہے، یعنی کہ میں سرپرائز ہوں ایک لڑکی ہو کے وہ لڑکی کو بدنام کر رہی ہے۔ I don't understand، اور وہ اس لڑکی کو بدنام کر رہی، وہ اپنے آپ کو بدنام کر رہی، اور آپ انڈرسٹینڈ کرو اس بات کو، اور وہ ایک لڑکی کو بدنام کر رہی، وہ خود کو بدنام کر رہی ہے، اس کو کوئی ہے نہیں ہے، کیا کہتے ہیں اس کو، وہ غلط ساتھ دے رہی ہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ وہ گینگ کا ساتھ دے رہی ہے، جو ظہیر کا ساتھ دے رہی ہے، جو لوگ انوالوڈ ہیں اس کو ساتھ دے رہی ہے، اور مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ اس کو رشوت دی گئی ہے، رائٹ؟ تو وہ جتنے ویڈیوز بناتی ہے، اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ وہ اپنے ویوز بنانے کے لیے نا، تو وہ ایسے غلط بات کرتی ہے دعا زارا کے بارے میں۔ تو وہ لڑکی ہو کے میں یہی گزارش کروں گی اس کو ضرور یعنی کہ اس کو بھی سزا دے، کیونکہ جو چھوٹ ہے وہ چھوٹ ہوتا ہے۔ تو اس کو بے شک میں یہی آپ سے سب سے یو کے جو بھی اوورسیز میں دیکھ رہے ہیں، I want you to request that اس کو میڈیا سے ڈسکوالیفائڈ کیا جائے۔ اس کو ڈسکوالیفائڈ کیا جائے گا، وہ آئندہ سے میڈیا کی کوئی ویڈیو نہ بنا سکے۔ یہی میں آپ سب یوٹیوب جو بھی میرے یوٹیوب فالوورز ہے، سبسکرائبرز ہے، جو بھی ہے، تو اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے، یہی میری گزارش ہے۔ میں یو کے میں ہوں، مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے، مجھے بس اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں تو صاف ورڈز میں بولوں گی، اس کو ڈسکوالیفائی کیا جانا چاہیے فرام یوٹیوب، یس۔ تو چلو اینی یہ میری ویڈیو تھی، اور میری نیکسٹ کمنگ ویڈیوز میں دیکھتے رہنا۔ مائی سیلف ویجے سومی خان، دعا میں یاد رکھنا کسی کو ویجے سومی خان کو۔